मसीह यीशु के पाक और कामिल नाम में आप सबकी सलामती हो और आज का खूबसूरत और बेहद 27वां दिन आप सबको मुबारक हो। इसलिए कि आज का दिन मेरा और आपका का मुनज्जी दो जहान खुदा यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे। हालेलुया। ये खूबसूरत आज का पैगाम खुदाम के कलाम मुक़द्दस में से खुदाम की बड़ी गहरी और बड़ी अमीक बातों पर आज हम ज्ञान करेंगे। खुदा के कलाम में हक में लिखा है। आइए देखिए, आज का हमारा मजमून ये होगा कि खुदाम अपनों को पहचानता है। क्या है जी? खुदा अपनों को पहचानता है। आज देखेंगे कौन खुदाम के अपने हैं और कौन बेगाने, कौन अपने थे और अब अपने नहीं रहे। खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है। आइए मेरे साथ खुदाम के मुक़द्दस कलाम को खोलिएगा। दूसरा तीमुथियुस उसका दूसरा बाब और उसकी 14वीं आयत से लेकर हम 19वीं आयत तक खुदा के कलाम अक़दस में से पढ़ेंगे। हम इन सारी बातों पर ध्यान नहीं करेंगे, लेकिन फोकस इस बात पर करेंगे कि खुदा अपनों को पहचानता है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, ये बातें उन्हें याद दिला और खुदावंद के सामने ताकीद करके लफ्ज़ी तकरार ना करें, जिससे कुछ हासिल नहीं बल्कि सुनने वाले बिगड़ जाते हैं। पैगाम यह है कि खुदा का अजीम खादम रसूल आज़म अपने शागिर्द, अपने रूहानी बेटे तीमुथियुस को ताकीद कर रहे हैं, सिखा रहे हैं कि तू जो है, जहाँ तुझे मुख्तस किया गया है खिदमत के लिए, कलाम को सुनाने के लिए, बयान करने के लिए, तू उन लोगों को ये बातें सिखा कि वो तकरार ना करें, एक दूसरे के साथ बेजा बहसो मबासा ना करें, कलाम के ज़रिए से अपना डिफेंड ना करें, बल्कि जो कलाम की तफसीर है उसे रियल में बयान किया जाए। और आगे लिखे कि अपने आप को खुदा के सामने और ऐसे काम करने वाले की तरह पेश करने की कोशिश कर जिसको शर्मिंदा होना ना पड़े और जो हक के कलाम को दुरुस्ती से काम में लाता है। ये नसीहत है मुक़द्दस पौलुस रसूल की, रसूल आज़म की अपने रूहानी फरजान तीमुथियुस को। आइए 19वीं आयत को देखते हैं। लिखा, तो भी खुदा की मजबूत बुनियाद कायम रहती है और उस पर मुहर है कि खुदाम अपनों को पहचानता है। जो कोई खुदाम का नाम लेता है वो नाराज़गी से बाज रहे। ये मैसेज है, ये वो पैगाम है जो खुदा के खादम रसूल आज़म ने मुक़द्दस तीमुथियुस को, जो उसके रूहानी फरजंद हैं, उस तक ये पैगाम पहुंचाया है। खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि ये स्पिरिचुअलिटी जो है, ये एक टाइटल है, एक मेरिट है और एक मयार है खुदाम की तरफ से, जिस पर हमें कायम रहना है। यहाँ पर हम देखे हैं कि तो भी, यहाँ पहली तो बात यह है कि रसूल आज़म मुक़द्दस तीमुथियुस को सिखा रहे हैं कि लोग जो हैं, अगर इस चैप्टर को देखें या इस खत के सियाक़ो सुबाक़ को देखें तो वहाँ कुछ लोग ऐसे हैं जो मुक़द्दस पौलुस की और ईमानदारों की मुखालफत करते हैं। वो उनको सिर्फ मुखालफत पर ही नहीं बल्कि अदालतों में घसीटते हैं, लेकर जाते हैं। तो भी खुदा का खादम रसूल आज़म, खुदा का अजीम रसूल जो है तीमुथियुस को ये सिखाता है कि तू इन बातों की तालीम दे और उनको सिखा। वहाँ मर्दों की तालीम है, निगहबानों की तालीम है, औरतों को तालीम दी गई है, शोहरों को तालीम दी गई है। मुख्तलिफ तालीमात जो है इस खत में पाई जाती हैं। लेकिन खुदा का खादम अजीम बात जो करता है वो ये है कि हालात जिस तरह के भी हों, जिस तरह की भी कंडीशंस हो, सूरत हाल हो, बेगाने अपने अगर दुश्मन बन जाए, तो खुदा का कलाम हमें यह सिखाता है कि तो भी कंडीशन, सिचुएशन जैसी भी हो, खुदा का कलाम हमें यह तसल्ली देता है, हमें यह जुर्रत देता है कि खुदा जो है, वो खुदावंद जो है, वो अपनों को क्या करता है जी? पहचानता है, वो उनका ख्याल रखता है और उनकी हिफाजत करता है। कलाम मुक़द्दस में हम देखते हैं, यूहन्ना की इंजील पहले बाब को अगर देखें तो वहाँ लिखा है कि जितनों ने उसे कबूल किया उन सबको उसके बाप के फरजान बनने का हक बख्शा। हम फरजान बनते हैं तब जब हम यीशु मसीह रास्ते पर ईमान लाते हैं। इससे पहले अगर 11वीं आयत को देखें तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो अपने ही घर और अपनों के पास आया और अपनों ने उसे कबूल न किया। तो ये एक ग्राउंड से है, ये एक प्रिंसिपल है, ये असूल है कि अगर आप
अपने को किसी को कबूल नहीं करते, उसके हुक्म पर अमल नहीं करते, तो खुदा का कलाम ये कहते हैं फर्मा बरदारी का मतलब क्या है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि तू अपने बाप और अपनी माँ की क्या कर, फर्मा बरदारी कर, ताबेदारी कर। इसका मतलब ये है कि फरमान बजा ला, यानी जो कुछ वो कहे तू कर। इसका मतलब खुदा का कलाम भी ये कहता है कि अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो लोग ये जानेंगे कि तुम मेरे क्या हो, शागिर्द हो। तो खुदा बाप ने दुनिया से मोहब्बत रखी है, उसने अपने बेटे को भेजा है। लिखा है कि जितनों ने इस बात को कबूल कर लिया है वो खुदा के फर्जंद कहलाए हैं। यूहन्ना की अंजील में यह बात लिखी है, और यही यूहन्ना अपने खत में लिखता है, ये दूसरे बाब की पहली आयत में, कि देखो खुदा ने हमसे कैसी मोहब्बत रखी कि हम खुदा के फर्जंद कहलाए। अगर इसको आखिर में जाकर हम इस हवाला को देखेंगे, इस पर समाप्त करेंगे। और देखिए खुदा का कलाम ये सिखाता है। अब हम इसको एक डिटेल के साथ थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हैं। यूहन्ना की अंजील के इस वाक्य को लेकर आगे चलते हैं, और इब्रानियों के खत में पहले बाब में ही लिखा है कि खुदा ने पिछले ज़माना में तरह बतरा कलाम किया, लेकिन आखिर ज़माने में खुदा ने अपने बेटे के वसीला से कलाम किया, जिसके वसीले से कायनात वजूद भी आई। वो खिलकत का मबदा है, और उसकी वजह से कायनात वो वजह कायनात है, तख्लीक के कायनात करने का मौजूद है, सोर्स है, उससे ज़िंदगी सादर होती है, उसके कलाम से कायनात बनी है, और वो अपने कलाम की कुदरत से ही इस कायनात को संभालते हैं। हम ये देखते हैं क्या हुआ, वो अपनों के पास आया, यानी वो लोग जो अपने आप को ईमानदार समझते थे, यहूदी लोग, जिन लोगों को उसने चुना, उन लोगों ने मसीह यीशु को कबूल ना किया, उन्होंने मसीह यीशु की गवाही को एक्सेप्ट ना किया, यूहन्ना की टेस्टामनी को कबूल ना किया, उन्होंने मसीह यीशु को रिजेक्ट कर दिया, अपनी तरफ से खुदा के निजात के प्रोग्राम से इनकार कर दिया, बातिल करार दे दिया। लेकिन याद रखिए खुदा का कलाम ये हमें सिखाता है कि तो भी ये बुनियाद कायम रहती है कि खुदा अपनों को पहचानता है, खुदा अपनों का ख्याल रखता है, खुदा अपनों की हिफाजत करता और उनको साबित करता है कि ये मेरे हैं। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि इस ईमान के लिए जो मसीह यीशु पर लाया जाता है, ये रोमियो 10:10 पे लिखा है कि रासबाजी के लिए ईमान जो है वो दिल से लाया जाता है, लेकिन उसका इकरार मुंह से यानी ज़बान से किया जाता है। और इकरार क्या है कि यीशु मसीह जो है वो मुर्दों में से फिल हकीकत जी उठा है। और मुकद्दस रसूल पर ये बताते हैं कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक जो है वो सलीब पर दिया गया और दफन हुआ और मुर्दों में से जी उठा, अब ज़ाते किबरिया की दाहिनी तरफ बैठा हुआ हमारी शफाअत कर रहा है, और किताब मुकद्दस के ही मुताबिक वो दुनिया का इंसाफ और अदालत करने के लिए आएगा। तो ये वो पैगाम है। आपने अब कौन है? खुदाम का कलाम हमें ये सिखाता है। अगर यूहन्ना की अंजील के इस मैसेज को जब हम आगे लेकर चलते हैं तो 32 में खुदाम 12वें बाब को अगर देखें तो खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि मसीह खुदाम एक ख़ानदान में तालीम दे रहे हैं, लोग बैठे हुए हैं, उसके माँ और उसके भाई आए और एक शख्स ने जाकर खुदा यीशु से कहा कि देख तेरा बाप, तेरी माँ और तेरे भाई जो हैं वो तुझे बुलाते हैं। तो मसीह खुदावन ने उन्हें रिप्लाई किया कि मेरी माँ और मेरे भाई, मेरा ख़ानदान वो है जो आसमानी बाप के कलाम को सुनता और उसकी मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजराता है। तो मेरे भाइयों, खुदा के कलाम की रोशनी में अगर देखें तो खुदाम का कलाम हमें सिखाता है। यूहन्ना की अंजील अगर 8वें बाब को देखें तो वहाँ खुदा यीशु मसीह यहूदियों के साथ, फकीयों फरीसियों के साथ, जो अपने आप को अब्राहम की औलाद समझते हैं, उनके साथ बात करते हुए, गुफ्तगू करते हुए कहते हैं कि अगर तुम मेरे बाप से मोहब्बत करते तो तुम मेरी भी इज्जत करते, अगर तुम मेरे बाप को जानते तो तुम मुझे भी जानते हैं, और तुम ना मुझे जानते हो ना मेरे बाप को, इसलिए मुझसे अदावत रखते हो कि तुम अपने बाप आसमानी अब्राहम से नहीं हो बल्कि तुम अबलीस से हो, इसलिए कि खुदा के हुक्मों पर अमल नहीं करते। यूहन्ना की अंजील में फिर ये आगे बयान दिया गया है, कहन और हाबिल की एग्जाम्पल देकर ये बात साबित की गई है कि हाबिल जो है वो खुदा तरस था, वो खुदा से था, और कहन जो खूनी था जिसने अपने भाई को कत्ल कर दिया, मार दिया, वो शरीर से था। बात ये साबित होती है कि जब हम रास्तबाजी के काम करते हैं, जब हम खुदाम को फॉलो करते हैं, हम वो करते हैं और कहते हैं, सुनते हैं जो खुदाम का कलाम ये कहता है, तब हम अपने हैं। अगर नहीं तो खुदा का कलाम ये सिखाता है कि जिसके से आप काम करते हैं
آپ ویسے ہی ہیں، آپ اس کے ہیں۔ سو خدا اپنوں کو پہچانتا ہے جو اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، جو اس کے کلام کے مطابق زندگی گزرانتے ہیں۔ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے۔ پھر یوحنا کی انجیل اس کا 15 باب اور 16ویں آیت میں اگر دیکھیں تو لکھا ہے کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تم کو کیا کر لیا جی؟ چن لیا۔ اور چننے کی وجہ یہ ہے، چنوتی کیوں ہوئی ہے؟ تاکہ تم جاؤ اور بہت سا پھل لاؤ، تو فروٹ لاؤ، یعنی کہ تمہاری زندگی میں روح کے پھل ہونے چاہیے، اور روح کے پھل، روح کی نعمتیں، تاکہ لوگ تمہارے کریکٹر کو دیکھ کر اس بات کو اخذ کریں کہ واقعی یہ مسیحی لوگ ہیں۔ بائبل مقدس میں سکھاتی ہے، میں خوب بڑا اس بات سے خدا کی شکرداری کرتا ہوں۔ افسیوں 1:4 میں لکھا ہے کہ میں نے بنائے عالم سے پیشتر تمہیں چن لیا اور مقرر کیا تاکہ محبت میں بے عیب اور قائم کر کے خدا کے حضور پیش کرے۔ تو یہ آپ کی موریلٹی ہے، یہ آپ کا سٹینڈرڈ ہے۔ خدا یہ چاہتا ہے کہ تم محبت میں بے عیب ہوں، پاک ہوں، کلیسیا کا میرڈ ہے، تاکہ اس کے جسم پر داغ اور جری نہ ہو۔ آپ خداوند کی دلہن بننے کو جا رہے ہیں۔ خداوند نے اپنی دلہن کے لیے اپنا کردار دے کر، اب یہ دیکھیں ہوا کیا ہے، بالکل ہسٹری کیا ہے کہ خدا نے اپنی جان دے دی اور وہ آسمان پر چلا گیا۔ اب وہ کام جو ہے وہ ہمیں سونپ کے، ہم جو خدا کی دلہن ہیں، تو اگر دلہن خدا کے کام کو، شوہر کے کام کو کانٹینیولی نہ رکھے تو کیا یہ اس کی بیوی ٹھہری یا غیر وفادار؟ اگر کسی اور کے کام کرے گی تو خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ یہ حرام کاری ہی کے مترادف نہیں، بلکہ یہ بدکاری ہے، یہ حرام کاری ہے۔ اور جو خدا سے غیر وفادار ہوتے ہیں، خدا کا کلام یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ جو اپنے مقدس کو برباد کرے گا، کیا خدا اسے عبادت کرے گا؟ ہم خدا کا جب مقدس ہیں، خدا نے ہمیں اپنے مقدس کے لیے، مسجد کے لیے متعین و مقرر کیے ہے، تو ہم کس کے ہیں؟ خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان لانے کے سبب سے خدا کے فرزند ہیں۔ کیسی خوبصورت بات ہے کہ دیکھو خدا نے ہم سے کیسی اور یوحنا 3:16 میں لکھا ہے کہ ایسی، یعنی کہ وہ محبت جس کا کوئی تذکرہ نہیں ملتا، جیسی اور محبت نہیں ہو سکتی۔ یہ خدا کا کلام ہے، اور جو لوگ اس محبت کو قبول کرتے ہیں، اس محبت میں چلتے ہیں، وہ خدا یسوع المسیح کے اپنے ہیں۔ آئیے میں وقت کو مدنظر رکھتا ہوا ایک خوبصورت خدا یسوع المسیح کے لابہ مبارک سے نکلی ہوئی کہانی، واقعہ اور ریئلٹی، حقیقت سے اس کا اختتام کرنا چاہوں گا۔ خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ایک باپ کے 2 بیٹے تھے، اور اس نے طاقتستان لگایا، اور اس نے بڑے بیٹے سے کہا کہ بیٹا تو جا اور طاقتستان کی آج دیکھ بھال کر، اس کی نگہبانی کر، مزدوروں کو دیکھ کر آ، اس کے معاملات کو اٹینڈ کر، کیسے ہیں۔ اور اس نے بڑے ادب کے ساتھ اپنے باپ سے کہا کہ جی ابو جی میں جاتا ہوں، جی میں جاتا ہوں، میں جاؤں گا، میں جا رہا ہوں، جیسے بھی اس نے رپلائی کیا۔ باپ کا کلام سن کر وہ شخص خاموشی اختیار کر گیا، لیکن وہ گیا نہیں۔ لیکن دوسرے بیٹے سے بھی اس کے باپ نے کہا، لیکن اس وقت تو اس نے ہاں نہ کی، لیکن بعد میں وہ پچھتایا۔ اس نے محسوس کیا کہ میرے باپ نے کہا ہے پہلے بڑے کو، پھر مجھے کہا ہے، تو ہم دونوں میں سے کوئی بھی نہیں گیا۔ تو لکھا ہے خدا کے کلام مقدس پہ خدا یسوع المسیح کے لابہ مبارک سے یہ تمثیل، یہ کہانی، یہ واقعہ، یہ حق اور سچ کی سٹوری ہمیں سنائی گئی کہ چھوٹا جو تھا وہ پچھتایا اور اس نے وہ کام کیا جو اس کے باپ نے اس کے ذمہ لگایا تھا۔ دونوں میں سے باپ کے تابعداری اور حکم ماننے والا کون ٹھہرا؟ وہ جو پچھتایا، اس نے وقت پر ہاں تو نہیں کہی، تو بعد میں چلا گیا اور اس نے وہ کام کیا جو باپ کی مرضی تھی، اس کو بجا لایا۔ اسی طرح ہم بھی ایسے ہی ہیں، پہلے بنی اسرائیل تھے، اب یسوع پر ایمان لانے کے سبب سے ہم چھوٹے ہی ہیں، جو انہوں نے یسوع کو قبول نہیں کیا، ہم نے مسیح کو قبول کر لیا۔ اور اب قبول کر کے اگر واقعی ہم جو طاقتستان دنیا ہے اس میں جاتے ہیں، خدا کے لوگوں کی جو ہے ان کی چنوتی کرتے ہیں، کیونکہ مسیح کے مقدس کو، مسیح کی اس پرپس کو اگر پورا کرتے ہیں، کیونکہ ہم اکثر ہر پیغام میں یہ بات کرتے ہیں کہ ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ اگرچہ آپ واقعی اس کے کھیت میں کام کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ہیں، تو پھر تو آپ اس کے اپنے ہیں، اگر نہیں تو یاد رکھ لیجئے خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ ہم اپنے نہیں
اگر آپ نے نہیں یسوع کی فالوور نہیں تو پھر ایک اور ذات ہے، ایک اور ہستی ہے جو ہماری اور ہمارے آقا خدا یسوع مسیح کی دشمن ہے، پھر ہم اس کے فالوور ہیں۔ اگر اس کے ہیں تو خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ ابلیس جو ہے اس کے لیے اور اس کے ماننے والوں کے لیے ایک بھیانک ہولناک عذاب تیار کیا جا رہا ہے۔ آپ وہاں جائیں گے اگر یسوع کو فالو کریں گے تو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ یسوع مسیح ناصری جو بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خدا، وہ اپنوں کو پہچانتا ہے، وہ آپ کے ماتھے پر بھی نشان رکھے گا، لگائے گا، اور آپ کو ایک قیمتی پتھر بھی دے گا، وہ آپ کو ایک عجیب اور اونچا اور اچھا اور سچا نام بھی دے گا جو دینے والے اور لینے والے کے علاوہ نہیں کو جانتا۔ وہ زندگی کا حقیقی تاج بھی دے گا، وہ دنیا اور آخرت میں آپ کو سربلندی بھی دے گا، وہ عدالتوں کے ساتھ اپنے ساتھ بٹھا کر آپ کو تخت پر بیٹھنے کا شرف بھی دے گا، باپ کے سامنے عزت کے ساتھ پیش بھی کرے گا، اور اس دنیا اور آخرت میں جلال بھی دے گا، کیونکہ خدا کا کلام بالکل یہ سچا ہے۔ خدا کے عظیم خادم مقدس رسول جو رسول اعظم ہے، اس نے اپنے شاگرد تیموتھیوس کو یہ بات سنائی، سکھائی اور حکم دیا کہ وہ ایسا کرے، اور یہ کہا کہ تو بھی اس کی یہ مضبوط بنیاد قائم رہتی ہے کہ وہ اپنوں کو پہچانتا ہے۔ میں آپ سب تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں جتنے لوگ سن رہے ہیں کہ خدا اپنوں کو پہچانتا ہے۔ حالات کیسے بھی ہوں مت بھولیے، آپ کا اجر ضائع نہیں ہوگا۔ آپ کچھ بھی کریں کام، جیسے ہم نے آگے پڑھا ہے کہ کلام اور باتوں سے ہی نہیں بلکہ کلام اور سچائی سے، محبت اور سچائی سے جو سونپا گیا ہے اس کو ثابت کریں۔ خدا تو آپ کو برکت دے گا اور آپ کو محفوظ رکھے گا اور آپ کو پہچانے گا۔ آج ہم نے جانا ہے کہ حالات جیسے بھی ہو، بڑی ایگزامپل ہے دنیا مخالفتی صدرک میشک عبدالنجو کی، تو کیا کر لیا انہوں نے؟ آگ کی بھٹی سے خدا نے بچایا یا نہیں بچایا؟ خدا اپنوں کو پہچانتا ہے۔ دانییل کو اس نے پہچانا، صدرک میشک عبدالنجو کو اس نے پہچانا، پطرس کو اس نے پہچانا، پالوس کو اس نے پہچانا، آپ کو اس نے پہچانا، کیونکہ لکھا ہے، اس نے کہا ہے کہ میں نے تمہیں بنائے عالم سے پیشتر چن لیا۔ آئیے اپنی چنوتی کا خیال کریں، اپنے چناؤ کا خیال کریں، اپنے بلاوے کو ثابت کریں جس کام کے لیے بلائے گئے ہیں۔ چلتے رہیں ایمان کے بانی کامل کرنے والے یسوع مسیح ناصری کو غور سے تکتے رہیں، بیٹے کو چومو کیونکہ اس پہ زندگی ہے۔ آئیے صلیب کو دیکھتے ہوئے اپنی صلیب کو ہر روز اٹھائیے اور مسیح یسوع کو پریزنٹ کیجئے، ظاہر کیجئے، کاموں کے سبب سے، الفاظ کے سبب سے، اپنے ورتیرے ایٹیٹیوڈ سے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں جیسے مقدس رسول نے پولس نے تیموتھیوس کو یہ یقین دلایا کہ خدا کی مضبوط بنیاد قائم رہتی ہے، وہ اپنوں کو پہچانتا ہے، وہ آپ کو پہچانے گا، آپ کو بچائے گا، محفوظ رکھے گا، برکت دے گا۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ سب کو آج کے خوبصورت پیغام کے وسیلہ سے اور مجھے برکت عطا کرے، آمین۔